हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद कूफा के मिंबर पर खुतबा दे रहे थे। जैसे ही खुतबा ख़त्म हुआ तो सामीईन में से एक शख्स उठा और कहने लगा, ए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैं शाम से कई महीनों का सफ़र तय करके कूफा पहुँचा हूँ ताकि मैं आपसे कुछ सवालात कर सकूँ, इसलिए मैं आपसे सवाल करने की इजाज़त चाहता हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए इब्ने आदम, तुम जो सवाल करना चाहो कर सकते हो। उस शख्स ने कहा, ए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मेरा पहला सवाल ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा फरमाया था। मेरा दूसरा सवाल ये है कि आप मुझे कायनात की 10 ताकतवर तरीन चीज़ों के बारे में बताएं। मेरा तीसरा सवाल ये है कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो सांस लेती है मगर इसमें खून और गोश्त जैसी कोई चीज़ मौजूद नहीं। मेरा चौथा सवाल आपसे ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे पहले आसमान को किस चीज़ से पैदा फरमाया। मेरा पांचवा सवाल ये है कि आप मुझे सातों आसमानों के नाम बता दो। मेरा छठा सवाल ये है कि आप मुझे आसमान के तालों और इनकी कुंजियों के बारे में मालूमात फराहम करें। मेरा सातवां सवाल ये है कि आप मुझे इस ज़मीन की सबसे बेहतरीन वादी का नाम बताएं। इसके बाद मेरा आठवां और सबसे आखिरी सवाल ये है कि रोए ज़मीन पर सबसे भयानक और बदतरीन वादी कौन सी है। नाज़रीन गिरामी, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, और अगर हमारी आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को दबाना मत भूलिएगा। मोअज़्ज़िज़ सामीन, ये जो वाक़या हम आपके साथ बयान कर रहे हैं, ये वाक़या आज से 1000 साल कबल अहादीस की मुस्तनद किताबों मसलन किताबुल अग़साल के बाब नंबर 10 हदीस नंबर 25 में नुमाया तौर पर मौजूद है। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए इब्ने आदम, तुम्हारा पहला सवाल ये था कि अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा फरमाया था। तुम जान लो कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर को पैदा फरमाया था। तुम्हारा दूसरा सवाल यह था कि इस कायनात में सबसे ज्यादा ताकतवर 10 कौन सी चीजें हैं। तो तुम जान लो कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस कायनात में सबसे ज्यादा ताकतवर पत्थर को पैदा फरमाया। अल्लाह ताला ने इससे भी ताकतवर चीज लोहे को पैदा किया जो पत्थर को भी काट सकता है। इसी तरह आग को लोहे से भी ज्यादा ताकतवर बनाया जो लोहे को भी पिघला देती है। आग से ज्यादा ताकतवर पानी है जो आग को बुझा देता है। पानी से भी ज्यादा ताकतवर बादल हैं जो इसे उठाए फिरते हैं। बादल से भी ज्यादा ताकतवर हवा है जिसकी वजह से बादल आसमान पर इधर उधर उड़ते रहते हैं। हवा से ज्यादा ताकतवर हवा का वो फरिश्ता है जो हवा को आसमान पर उड़ाए रखता है। हवा के फरिश्ते से भी ज्यादा ताकतवर मालिकुल मौत है जो हवा के फरिश्ते को अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से मौत दे सकता है। मालिकुल मौत से भी ज्यादा ताकतवर खुद मौत है जो मालिकुल मौत को भी मौत दे देगी। और मौत से भी ज्यादा ताकतवर अल्लाह तबारक व ताला का अम्र कुन है। जब अल्लाह ताला किसी भी काम के लिए कुन कह देता है तो दुनिया की कोई भी चीज उसमें रुकावट पैदा नहीं कर सकती, और वो काम अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से होकर रहता है। ए इब्ने आदम, तुम्हारा तीसरा सवाल ये था कि ऐसी कौन सी चीज है जो सांस तो लेती है लेकिन इसमें गोश्त खून जैसी कोई चीज मौजूद नहीं। तो ए इब्ने आदम, तुम जान लो कि वो चीज सुबह है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि कसम है रात की जब वो जाने लगे, और कसम है सुबह की जब वो सांस लेने लगे। प्यारे दोस्तों, ये सुबह शाम दिन रात सितारे सयारे कहकशाएं, ये सब कुछ भी अल्लाह तबारक व ताला की मखलूकात है। इसलिए अल्लाह ताला कुरान पाक सूरतुल इसरा पारा नंबर 15 आयत नंबर 44 में इरशाद फरमाता है कि सातों आसमान और सातों ज़मीनें अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, और वो हर चीज़ जो सातों आसमानों और सातों ज़मीनों में रहती है, और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं जो अल्लाह ताला की तारीफ़ के साथ उसकी तस्बीह बयान ना करे, मगर तुम इनकी तस्बीह को समझते नहीं हो। कुरान पाक की इस आयत के मुताबिक सातों आसमानों और सातों ज़मीनों में रहने वाली मखलूकात के अलावा खुद सातों आसमान और सातों ज़मीनें अल्लाह पाक की तस्बीह बयान करते हैं, लेकिन हम इंसान इन चीज़ों की हम्दो सना करने के अंदाज को समझ नहीं सकते।
اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابن آدم، اب تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے آسمان کو کس چیز سے پیدا فرمایا؟ تو جان لو، اللہ تعالیٰ نے پہلے آسمان کو پانی کے بخارات سے پیدا فرمایا۔ بخارات پانی کے اس بھاپ یا دھوئیں کو کہتے ہیں جو پانی گرم ہونے کے بعد نکلنے لگتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی بھاپ اور دھوئیں سے پہلے آسمان کو۔ اے ابن آدم، تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ تمہیں ساتوں آسمانوں کے نام بتائے جائیں۔ تو جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے آسمان کا نام رفیع رکھا ہے اور اسے پانی اور دھوئیں سے تخلیق کیا ہے، اور دوسرے آسمان کا نام کیزوم ہے اور یہ رنگ میں تانبے کے رنگ جیسا ہے۔ تیسرے آسمان کا نام معروم ہے اور یہ سرخ مائل خاکی رنگ کا ہے۔ چوتھے آسمان کا نام ارفالون ہے، یہ آسمان چاندی کے رنگ جیسا ہے۔ پانچویں آسمان کا نام ہائے-ہون ہے، اس کا رنگ سونے کے رنگ جیسا ہے۔ چھٹے آسمان کا نام الروس ہے، یہ سبز یاقوتی رنگ کا ہے۔ اور پھر ساتویں آسمان کا نام اجماع ہے، اس کا رنگ سفید موتی یعنی نور جیسا ہے۔ تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ تمہیں آسمان کے تالوں اور ان کی کنجیوں کے بارے میں بتایا جائے۔ تو اے ابن آدم، جان رکھو کہ آسمان کے تالے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ جو اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا معبود بنائے گا تو یقیناً اس کے لیے آسمان کے دروازوں کے تالے کبھی نہیں کھلیں گے۔ ان دروازوں کی کنجیاں موت کے وقت یا اس سے پہلے سچے دل سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا ہے۔ دوستو، بخاری و مسلم کی احادیث کے مطابق اللہ نے ایک آسمان سے دوسرے آسمان کی طرف جانے کے لیے مختلف دروازوں کو تخلیق کیا ہے۔ اللہ پاک کے بہت سے نبی اور پیغمبر انہی دروازوں سے گزر کر مختلف آسمانوں کی طرف جا چکے ہیں۔ بخاری اور مسلم کی انہی احادیث کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام پہلے آسمان پر، حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر، حضرت یوسف علیہ السلام تیسرے آسمان پر، حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پر، حضرت ہارون علیہ السلام پانچویں آسمان پر، حضرت موسیٰ علیہ السلام چھٹے آسمان پر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ساتویں آسمان پر موجود ہے۔ اللہ رب العزت نے سورۃ الزاریات کی آیت نمبر 7 میں ارشاد فرمایا ہے کہ قسم ہے راستوں والے آسمان کی، یعنی قرآن کریم کی اس آیت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان میں رستوں کو بھی بنایا ہے۔ اللہ کے نبی انہی راستوں سے گزر کر مختلف آسمانوں پر جا چکے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابن آدم، اب تمہارا 7واں سوال یہ ہے کہ زمین کی سب سے بہترین وادی کون سی ہے؟ تو جان لو، زمین پر خوبصورت ترین وادی سنندیب ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو آسمان سے اتار کر سب سے پہلے اسی وادی میں بھیجا تھا۔ دوستوں، یہ وادی موجودہ دور میں سری لنکا میں موجود ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے ابن آدم، تمہارا سب سے آخری سوال یہ ہے کہ اس دنیا میں سب سے بھیانک اور بدترین وادی کون سی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کے سوال پر یہ بیان فرمایا کہ دنیا کی بھیانک اور بدترین وادی یمن میں موجود ہے، اور اس وادی کا نام بیروت ہے، کیونکہ یہ وادی جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے، جہاں پر مرنے کے بعد کافر اور مشرک لوگوں کی روحوں کو عذاب دیا جاتا ہے۔ اس وادی میں روحیں رو رو کر اللہ تعالیٰ سے معافی کی فریاد کرتی ہیں کہ اے پروردگار، ہم نے دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر تیرے ہر حکم سے منہ موڑا اور ہدایت کے ہوتے ہوئے بھی روئے زمین پر گناہوں کو عام کیا۔ اے اللہ، تو ایک بار ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دے، ہم ساری زندگی تیرا ہی حکم بجا لاتے رہیں گے، تیرے ہی بتائے ہوئے رستے پر عمل پیرا ہوں گے۔ لیکن افسوس، اب وقت گزر چکا ہوگا۔ ان کے رو رو کر معافی مانگنے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ اس لیے پیارے دوستو، ابھی وقت ہے کہ اللہ کی رحمت میں آ جاؤ، اس سے پہلے کہ آپ کو پچھتانا پڑے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔